بسم الله الرحمن الرحيم. تبارك الذي بيده الملك وهو على كل شيء قدير الذي خلق الموت والحياة ليبلوكم أيكم أحسن عملا وهو العزيز الغفور الذي خلق 7 سماوات طباقا ما ترى في خلق الرحمن من تفاوت فارجع البصر هل ترى خطور ثم ارجع البصر كرتين ينقلب إليك البصر خاسئا وهو حسير ولقد زينا السماء الدنيا بمصابيح وجعلناها رجوما للشياطين وأعتدنا لهم عذاب السعير وللذين كفروا بربهم عذاب جهنم وبئس المصير. کی کلام پر تزمین کے ساتھ اندشار پیش کرنے کی سعادت حاصل کرتا ہوں. بلائز فرمائیں کہ اپنی پلکوں کے ستارے سے ٹکائے ہوئے ہیں گنبد سبز تصور میں بسائے ہوئے ہیں مدینے کی تجلید لگائے ہوئے ہیں دیکھو ہم مطلعے دیکھو ہم مطلعے بنائے ہوئے تو ہم مطلعے انوار بنائے ہوئے مدینے کی تجلی سے لگائے ہوئے رسول مال کے بدلے نہ پائے گا کوئی فقط مال کے بدلے نہ پائے گا کوئی وعلى آلك وأصحابك يا حبيب الله الصلاة والسلام عليك يا نبي الله وعلى آلك وأصحابك يا نور الله نویت سنت الاعتکاف. یار محترم اسلامی بھائی، جب بھی آپ داخل مسجد ہوں آپ اعتکاف کی نیت ضرور فرمایا کریں. اس کی برکت سے آپ جب تک کہ مسجد میں رہیں گے آپ کو نفلی اعتکاف کا ثواب ملتا رہے گا. مزید مسجد کے اندر کھانا پینا، سحری، افطاری، دم کیا ہوا پانی، زمزم شریف وغیرہ پینا آپ کے لیے جائز ہو جائے گا، کیونکہ بغیر اعتکاف کی نیت کے مسجد کے اندر کھا پی نہیں سکتے ہیں. فتاوی شامی میں کہ اگر مسجد میں کھانا پینا سونا چاہیں تو اعتکاف کی نیت کر لیں، کچھ دیر ذکر اللہ کریں، پھر جو چاہیں کریں، یعنی آپ چاہیں تو کھا پی سو سکتے ہیں. راحت قلب و سینہ فیض گنجینہ صلی اللہ تعالی علیہ وسلم کا فرمان باقرینہ ہے کہ بے شک اللہ پاک نے ایک فرشتہ میری قبر پر مقرر فرمایا ہے جسے تمام مخلوق کی آوازیں سننے کی طاقت عطا فرمائی.
बस क़यामत तक जो कोई मुझ पर दुरूद पाक पढ़ता है तो वो मुझे उसका और उसके बाप का नाम पेश करता है और कहता है कि फला बिन फला ने आप सल्लल्लाहु ताला अलैहि वसल्लम पर दुरूद पाक पढ़ा है। सल्लु अलल हबीब सल्लल्लाहु ताला अला मुहम्मद सल्लल्लाहु ताला अलैहि वसल्लम। प्यारे मोहतरम इस्लामी भाइयों, दुरूद पाक वो अनमोल नेमत है कि इससे परेशानियां दूर होती हैं, गमों को नजात मिलता है, हर तरह की वबाओं बलाओं से छुटकारा मिलता है, गुनाह माफ होते हैं, दर्जात बुलंद किए जाते हैं। फरमाया आयशा तुम्हारा नहीं बल्कि मेरा सर, और उसी वक्त से आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम का मर्ज़ विसाल शुरू हो गया। इस रवायत में बीबी आयशा सिद्दीक़ा रज़ी अल्लाह ताला अन्हा का मकाम मर्तबा पता चला और कितनी बुलंद शान उनकी ये पता चला कि आका अलैहिस्सलातु वस्सलाम तशरीफ लाए तो आका अलैहिस्सलातु वस्सलाम, उलमा फरमाते कि जो आका अलैहिस्सलातु वस्सलाम के सर में दर्द हो रहा था उसका असर हजरत आयशा सिद्दीक़ा रज़ी अल्लाह ताला अन्हा पर हो रहा था। इस वजह से जब उन्होंने कहा मेरा सर यानी मेरे सर में दर्द है तो आका अलैहिस्सलातु वस्सलाम ने फरमाया आयशा तुम्हारा नहीं बल्कि मेरा सर, यानी ये मेरे सर में दर्द हो रहा है जिसका असर तुम पे हो रहा है। तो उलमा फरमाते हैं कि हजरत आयशा सिद्दीक़ा रज़ी अल्लाह ताला अन्हा इस मर्तबे को पहुंची थी कि वो दो जिस्म और एक जान थी, और इसी को फना फिर रसूल कहते हैं। सुभान अल्लाह। दर्द सर अक्सर हाजिर खिदमत रहा। प्यारे इस्लामी भाइयों, गमख्वार नबी मक्की मदनी मोहम्मद अरबी सल्लल्लाहु ताला अलैहि वसल्लम के वर्ज़ विसाल की इब्तिदा सर दर्द से हुई और आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की खिदमत में इस दर्द की हाजिरी सिर्फ इसी मौके पर नहीं बल्कि पूरे ये 5 दिन का अरसा रहा, और इसमें बराबर कभी आधे सर में कभी पूरे सर में दर्द मुबारक रहता था। इससे मालूम हुआ कि सर दर्द बहुत मुबारक मर्ज है। सैयदी आला हजरत रहमतुल्लाह अलैह फरमाते हैं कि दर्द सर और बुखार वो मुबारक अमराज हैं जो अंबिया किराम अलैहिस्सलाम को होते थे। हजरत सैयदना फतेह मूसली रहमतुल्लाह अलैह तो एक मरतबा सर में दर्द हुआ तो आपने कहा कि मुझे वो सर वो अल्लाह ताला ने मुझे वो मर्ज अता किया जो अंबिया किराम को होता था, तो उसके शुक्राने में आपने 400 नवाफिल अदा फरमाया कि वो चीज आज मुझको मिली जो अंबिया किराम अलैहिस्सलाम को मिलती थी। अल्लाह अकबर। गौर फरमाइए, एक ही अल्लाह पाक के नेक बंदे थे कि सर दर्द हुआ तो शुक्राने में 400 नवाफिल अदा कर दिए, और एक हम हैं कि हमारे यहाँ उमूमन मामूली से बीमारी पर जमात तर्क कर दी जाती है, बाज औकात मामूली दर्द होता है और लोग घर पर ही नमाज पढ़ लेते हैं, बल्कि बाज तो नमाज ही कजा कर डालते हैं। अल्लाह पाक हमें हिदायत नसीब फरमाए। बीमार होना भी एक नेमत है और इसके सदक़े गुनाह मिटते हैं और नेकियां मिलती हैं और दर्जात बुलंद होते हैं। लिहाजा अगर कभी बीमार हो जाए तो सब्र कीजिए, जिक्रुल्लाह कीजिए, हो सके तो नेक कामों में इजाफा कर दीजिए, इंशाअल्लाह इसकी बहुत बरकतें नसीब होंगी। सर मुबारक पर पट्टी बांधी। साहबे रसूल हजरत अबू सईद खुदरी रजी अल्लाह ताला अन्हु फरमाते हैं कि हम मस्जिद नबी में हाजिर थे कि सरकार दो आलम सल्लल्लाहु ताला अलैहि वसल्लम तशरीफ लाए और आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने दर्द की वजह से सर मुबारक पर पट्टी बांधी हुई थी। हम आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के गिर्द जमा हो गए, फिर आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने खुतबा इरशाद फरमाया। मेरे प्यारे और मोहतरम इस्लामी भाइयों, सहाबा कराम की वो मुबारक जमात और आका अलैहिस्सलातु वस्सलाम से वो मोहब्बत करने वाले कि हजरत सुहैब या हजरत खुबैब गालिबन कि जब तख्तेदार पे फांसी पे लटकाया जा रहा था तो मुशरिकों ने अरब के अंदर कहा था कि तुम खाली इतना कह दो कि काश मेरी जगह मेरे नबी होते तो मुझे इत्मीनान होता, हम लोग छोड़ देंगे तुम्हें। तो उस पर हजरत साहबी रसूल ने फरमाया था कि मैं तुम तो ये कहते हो कि इतना कह दूं, मैं तो इतना भी नहीं कहूंगा कि मैं यहां से बच जाऊं और आका अलैहिस्सलातु वस्सलाम के पैर में एक कांटा चुभे, मैं इतना भी गवारा नहीं करूंगा और मैं फांसी पे चढ़ना गवारा करता हूं। तो वो इश्क था सहाबा का। तो जब आका अलैहिस्सलातु वस्सलाम को पट्टी बांधे देखा होगा तो सहाबा पर क्या गुज़री होगी। मेरे प्यारे और मोहतरम इस्लामी भाई, इसका अंदाजा भी आप लगाइए और इंशाल्लाह आगे भी सुनेंगे। हजरत अबू बकर सिद्दीक रज़ी अल्लाह ताला अन्हु की शान देखिए। अब आका अलैहिस्सलातु वस्सलाम ने जो खुतबा इरशाद फरमाया वो क्या था। आका अलैहिस्सलातु वस्सलाम ने इरशाद फरमाया कि एक बंदे को अल्लाह पाक ने इख्तियार दिया है, उसे दुनिया की ताजगी इतनी अता करे जितनी वो चाहे, और वो नेमतें जो अल्लाह पाक के पास हैं उस बंदे ने वो अख्तियार किया जो अल्लाह पाक के पास है। ये सुनकर हजरत अबू बकर सिद्दीक रजी अल्लाह ताला अन्हु रो पड़े और अर्ज गुजार हुए, या रसूल अल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम, आप पर मेरे माँ बाप कुर्बान हो जाए। खुतबा हो रहा, खुतबे के अंदर ये जुमला आया
تو اس پر آپ رو پڑے، کیونکہ آپ بات کو سمجھ گئے تھے کہ کس نے کیا چیز اختیار کی ہے اور کس کو کیا چیز دی گئی ہے۔ راوی کہتے کہ ہمیں تعجب ہوا، اور بھی صحابہ سبھی تھے وہاں پر، لوگ کہنے لگے کہ ان بزرگ یعنی حضرت ابوبکر صدیق رضی اللہ تعالیٰ عنہ کو دیکھو، رسول اکرم صلی اللہ علیہ وسلم تو کسی بندے کے متعلق بتا رہے ہیں، آخر کیوں رو دیے؟ لیکن بعد میں پتا چلا کہ وہ بندہ جسے اختیار دیا گیا تھا وہ خود حضور اکرم صلی اللہ علیہ وسلم تھے۔ ان سے صحابہ کرام علیہ رضوان پر یہ واضح ہو گیا کہ حضرت ابوبکر صدیق رضی اللہ تعالیٰ عنہ سب سے زیادہ جاننے والے ہیں۔ مفتی احمد یار خان نعیمی رحمۃ اللہ علیہ اس حدیث پاک کی شرح میں فرماتے کہ واقعہ وصال مصطفیٰ سے 5 دن پہلے ہوا، اور آپ صلی اللہ علیہ وسلم نے پیر کے دن پردہ فرمایا۔ اس سے پہلے جمعرات کو آپ صلی اللہ علیہ وسلم نے خطبہ دیا۔ اس سے معلوم ہوا کہ حضرت صدیق اکبر رضی اللہ تعالیٰ عنہ تمام صحابہ کرام اور اہل بیت پاک رضی اللہ تعالیٰ عنہ سے بڑے عالم، بہت ذہین اور سب سے زیادہ مزاج شناس رسول تھے۔ اسی لیے حضور انور صلی اللہ علیہ وسلم نے اپنے مصلی پر آ کر کھڑے، آقا علیہ السلام نے آپ کو اپنے مصلی پر کھڑا کیا، اور امام وہی بنایا جاتا ہے جو سب سے بڑا عالم ہو، اور حضرت صدیق اکبر رضی اللہ تعالیٰ عنہ سارے صحابہ میں سب سے بڑے عالم تھے۔ میرے پیارے اور محترم اسلامی بھائیوں، سرکار علی وقار صلی اللہ علیہ وسلم نے خطبے میں صاف صاف فرمایا کہ مجھے دنیا میں رہنے اور اللہ پاک یہاں جانے کا اختیار دیا گیا تو میں نے اللہ پاک سے ملاقات کو اختیار کیا۔ اس پر صدیق اکبر رضی اللہ تعالیٰ عنہ نے عرض کیا کہ یا رسول اللہ، میرے ماں باپ آپ پر قربان، آپ قربان ہو جائیں، یعنی یا رسول اللہ بالآخر جنت میں تو آپ تشریف لے ہی جانا ہے، آپ جنت کے مالک ہیں، یہاں رہنے کو اختیار فرما لیجئے، میں آپ پر خود کو اور اپنے ماں باپ کو قربان کر دوں گا۔ اس کے باوجود آپ صلی اللہ علیہ وسلم نے دنیا میں رہنا قبول نہ فرمایا، بلکہ رب کے ملاقات کو قبول کیا۔ اس کی بڑی پیاری وجہ، اور کیا وجہ میرے پیارے اور محترم اسلامی بھائیوں، اس حدیث پاک سے سنیے۔ اس کی وجہ یہ علماء فرماتے ہیں کہ، اور اس کے راوی حضرت عقبہ بن عامر رضی اللہ تعالیٰ عنہ فرماتے ہیں کہ سرکار دو عالم صلی اللہ علیہ وسلم نے خطبہ دیا اور اس میں فرمایا کہ انی فراط لکم، یعنی میں تمہارا پیش رو ہوں اور تمہارے وعدے کی جگہ حوض کوثر ہے۔ اب اس کی شرح سنیے۔ حضرت امام باقر رضی اللہ تعالیٰ عنہ اس کے راوی ہیں، فرماتے ہیں کہ رسول اکرم صلی اللہ تعالیٰ علیہ وسلم کے وصال ظاہری سے 3 دن پہلے فرشتوں کے سردار حضرت جبرائیل امین علیہ السلام حاضر خدمت ہوتے اور عرض کرتے، کیا عرض کرتے کہ اللہ پاک آپ کی عزت اور احترام کے لیے خاص طور پر مجھے بھیجا ہے یا رسول اللہ۔ اور اللہ پاک فرماتا ہے کہ اے محبوب، آپ خود کو کیسا پاتے ہیں؟ فرمایا اے جبرائیل میں غمگین ہوں، اے جبرائیل میں غمگین ہوں۔ دوسرے دن پھر جبرائیل امین حاضر ہوتے علیہ السلام اور پھر یہی سوال کرتے، آقا علیہ السلام پھر یہی جواب دیتے۔ اب تیسرے دن حاضر ہوئے، مگر تیسرے دن الگ ہی اللہ رب العزت، اور روایتوں میں ہے کہ اللہ رب العزت نے جو عرش کے جو حاملین فرشتے ہیں، یعنی عرش کو جو اٹھانے والے ہیں، ان کے جو مقربین ہیں، ان میں سے ان فرشتوں کو جو ایک مخصوص فرشتہ ہے اس کو اور حضرت جبرائیل امین کو اور حضرت ملک الموت یعنی حضرت اسرائیل علیہ السلام کو اللہ رب العزت نے بھیجا۔ اب دیکھیے حضرت اسرائیل یعنی ملک الموت باہر کھڑے ہیں، ابھی گھر میں نہیں داخل ہوئے، اور جو وہ مقدس و مقرب فرشتہ ہے وہ سب، یعنی پورا ہوتا ہے کہ جب کسی، آپ بھی دیکھیں جب کسی کو کوئی شخصیات ہوتی ہیں ان کو جب ریسیو کیا جاتا ہے تو کس انداز اور کس شان سے جایا جاتا ہے، اور پھر یہ تو وہ ہے کہ ان کے صدقے میں کل کائنات بنی ہے، یہ تو وہ ہے کہ ان کے در سے لوگوں کو عزتیں ملتی ہیں۔ آقا علیہ السلام، اب دیکھیے رب نے اپنے محبوب کے لیے کیسا انتظام کیا۔ حضرت جبرائیل امین حاضر ہوئے اور حال پوچھا تو آقا علیہ السلام نے وہی جواب ارشاد فرمایا۔ پھر حضرت ملک الموت نے اندر آنے کی، باہر سے وہ کنڈی کھٹکھٹا رہے ہیں، تو آقا علیہ السلام سے حضرت جبرائیل امین فرماتے کہ یا رسول اللہ، یہ ملک الموت ہے اور آپ کی خدمت میں حاضری کی اجازت چاہتے ہیں۔ سبحان اللہ۔ اور دوسرا جملہ سنیے حضرت جبرائیل کا، کتنا ایمان تازہ کرنے والا۔ حضرت جبرائیل امین فرماتے کہ یا رسول اللہ، یہ کھٹکھٹاہٹ، یہ جو باہر سے اجازت ہے، یہ حضرت ملک الموت ہے، آپ سے آپ کی خدمت میں آنے کی اجازت چاہتے ہیں، اور انہوں نے آپ سے پہلے کسی سے اجازت نہیں مانگی ہے، اور ملک الموت کو اسے اجازت نہیں، ٹائم ہوا آئے لے کے چلتے بنے، کسی سے اجازت کچھ نہیں۔ یا رسول اللہ، انہوں نے آج سے پہلے کسی سے اجازت نہیں مانگی، آپ کے بعد بھی کسی سے اجازت نہیں لیں گے،
महबूब रब्बे दावर सरदार अरब सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने उन्हें अंदर आने की इजाजत अता फरमा दी। हजरत मलकुल मौत अलैहिस्सलाम अंदर आए, बारगाह मुस्तफा में बादब खड़े हो गए, और अर्ज किया, या रसूल अल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम, अल्लाह पाक ने हुक्म दिया है कि आप जो फरमाए उस पर अमल करूं। ये मलकुल मौत फरमा रहे हैं कि एक लम्हा भी किसी का वक्त आ गया तो कोई बड़े से बड़ा हो, गौस कुतुब अब्दाल कोई हो, चाहे वो दुनियावी मनसब में हो या रूहानी मनसब में हो, किसी से नहीं पूछते कि क्या करूं क्या ना करूं। वक्त आ गया, एक बार सुभान अल्लाह कहने का मौका भी नहीं देते। और वही मलकुल मौत है जो बादशाहों से बादशाह करते सामने आ जाते, और जब बताते कि मैं मलकुल मौत हूं तो बादशाह कांपते थे। वही मलकुल मौत आज हाथ बांधे खड़े हैं और अर्ज कर रहे हैं, या रसूल अल्लाह, मुझे हुक्म हुआ है कि जो आप कहें उस पे अमल करूं। क्या शान मेरे आका की। मेरे प्यारे और मोहतरम इस्लामी भाइयों, अब सुनिए और अपने ईमान को और मजबूत करिए। या रसूल अल्लाह, मुझे हुक्म दीजिए कि जो आप, मुझे हुक्म हुआ है कि जो आप कहें मैं उस पे अमल करूं। अगर हुक्म दे तो रूहे पाक को ले लूं, और अगर हुक्म दे तो रूहे पाक को छोड़ जाऊं। हुक्म दे तो रूह को ले लूं, नहीं तो छोड़ जाऊं। या रसूल अल्लाह सल्लल्लाहु ताला अलैहि वसल्लम, तो जाने आलम नूर मुजस्सम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने फरमाया, ऐ मलकुल मौत, क्या तुम वाकई ऐसा करोगे? यानी जो ये कह रहे यही करोगे? तो हजरत मलकुल मौत यानी हजरत इजराइल अलैहिस्सलाम अर्ज करते हैं, जी हाँ या रसूल अल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम, मुझे इसी बात का हुक्म दिया गया है कि आप अगर आने को तैयार हो तो चले, और महबूब अगर मना कर दे तो छोड़ के चले आना। ये आपको, ये शान मेरे आका की। तो आका अलैहिस्सलातु वस्सलाम ने अर्ज किया कि हजरत जिब्राइल अमीन फिर बोले बीच में कि या रसूल अल्लाह, अल्लाह रब्बुल इज्जत आपका मुश्ताक है। चुनांचे आका करीम अलैहिस्सलातु वस्सलाम ने हजरत मलकुल मौत को रूह कब्ज करने की इजाजत दे दी। अब मेरे प्यारे और मोहतरम इस्लामी विसाले जाहिरी हुआ, यानी एक चीज जरूर जहन में रखिएगा कि अंबिया किराम अलैहि, क्योंकि मौत का मजा हर किसी को चखना है, तो ये एक लम्हे के लिए सिर्फ इनको मौत दी जाती है, उसके बाद फिर पहली जैसी जिंदगी अता कर दी जाती है, बल्कि उससे भी बेहतर और तमाम अख्तियारात आका अलैहिस्सलातु वस्सलाम को एक लम्हे के, एक आन के लिए मौत आई, उसके बाद फिर पहले जैसी जिंदगी, हिस्सी जिंदगी अता कर दी गई। मगर जरा उससे पहले सुने कि सहाबा कराम पे क्या गुजरी। जब विसाले जाहिरी हुआ, वो सहाबा कराम जो आका करीम अलैहिस्सलातु वस्सलाम को देखकर अपने गमों को दूर करते थे, उन आंखों की ठंडक उनको नसीब होती थी। आका अलैहिस्सलातु वस्सलाम के चेहरे अनवर के जियारत के लिए वो सब में दाहिनी साइड खड़ा होना पसंद करते थे। लोग पूछते थे कि हर कोई इधर ही क्यों खड़ा होता है, तो उस पे सहाबा ये नहीं बताते कि इधर फजीलत ज्यादा खड़े होने में, बल्कि ये कहते थे कि आका करीम अलैहिस्सलातु वस्सलाम सलाम फेरने के बाद रुखे अनवर इस तरफ करके बैठते हैं दुआ मांगने के लिए, तो चेहरे अनवर की जियारत के लिए सहाबा बैठते थे उधर कि आका अलैहिस्सलातु वस्सलाम की चेहरे अनवर की जियारत करेंगे। हजरत उस्मान गनी रजी अल्लाह ताला अन्हु पर ऐसा सकता तारी हुआ कि इधर उधर भागते फिरते थे, किसी से कुछ कहते कुछ मुंह से अल्फाज ही नहीं निकलते थे, बस इधर उधर दौड़ रहे थे बेतहाशा। हजरत अलीउल मुर्तजा शेर खुदा पे रंजो गम का वो निढाल, वो पहाड़ टूटा कि आप बैठ गए तो उठने की ताकत नहीं थी आपके अंदर कि आप खड़े हो जाते। वो मौलाए कायनात जिन्होंने खैबर जैसे किले को, दरवाजे को एक हाथ से उखाड़ फेंका हो, वो मौलाए कायनात पे ऐसा गम का पहाड़ टूटा कि बैठ गए तो उठने की ताकत आपके अंदर चाहिए, क्योंकि वो मसलके आला हजरत का सही प्रचार और प्रसार कर रही है और भटके हुए लोगों को और गुमराहों को रास्ता दिखाने वाला काम दावत इस्लामी कर रही है। तो हमें भी चाहिए कि माशाल्लाह हर साल जो करोड़ों रुपया खर्चा होता है दावत इस्लामी का, उसमें चूंकि एक आदमी तो दे नहीं सकता, उसको यूनिट में तकसीम कर देते हैं, थोड़ा थोड़ा सबसे ले लिया जाए वो चीज, यानी कतरा कतरा दरिया बनता है, तो एक एक कतरा सब लोग ले लेंगे तो वो दरिया बन जाएगा। तो अल्हम्दुलिल्लाह एक यूनिट 7,000 रुपए का रखा गया है और इंशाअल्लाह 3 नवंबर को ये यौम टेलीथॉन मनाया जाएगा। तो आप लोग अभी से ही नियतें भी कर ले, हो सके तो जमा करा ले, रसीदें भी कटवा ले अपनी अपनी, और हर कोई इस्लामी भाई अपनी इस्तिताअत के मुताबिक हो सके तो एक यूनिट तो जरूर दे। एक यूनिट देंगे, ये आपके लिए दुनिया और आखिरत में ये कहिए कि निजात का जरिया बन जाएगा कि वो जो पैसे हैं वो दावत इस्लामी के तमाम जो दीनी काम हो रहे हैं, हर तरह के फलाही रफाई काम जो भी हो रहे हैं, उन नेक और जायज कामों में पैसा आपका खर्च होगा।
یہ بچے پڑھتے ہیں، طلبہ کرام پڑھتے ہیں، ان کو مفت تعلیم دی جاتی، کھانے پینے کا انتظام کیا جاتا، تمام ایک ہی شعبہ نہیں، ہزاروں 50 شعبہ جات ہیں تقریباً سے زائد میں وہ کام کر رہی دعوت اسلامی۔ تو اگر ہم یہ دیں گے تو دین کی خدمت کرنا ہوا، گویا کہ ہم دین کی مدد کر رہے ہیں، اور جو دین کی مدد کرتا ہے اللہ رب العزت قرآن حکیم میں فرماتے ہیں کہ اللہ تعالیٰ اس کی مدد فرماتا ہے۔ تو رب ہمارا حامی و ناصر ہو جائے گا اگر ہم دعوت اسلامی کے لیے کوشش کریں گے۔ تو میرے پیارے اور محترم اسلامی بھائیو، ہو سکے گا تو آپ لوگ سے جو ہو سکے وہ ہر اسلامی میں 7,000 کی ایک یونٹ رکھی گئی ہے، ہر آدمی ایک ایک یونٹ اگر لے لے گا، نہ ہو 2 لوگ ایک یونٹ مل کے بنا دیں، اس طرح سے جو بھی استطاعت ہو آپ کی اس کے مطابق آپ رسیدیں کٹوائیں اور خود دعوت اسلامی کا دل کھول کر تعاون کریں۔ اس شب کا درود پاک پڑھ لیتے ہیں۔ اللہم صلی وسلم وبارک علی سیدنا محمد النبی الامی الحبیب العالی القدر العظیم الجاہ وعلی آلہ وصحبہ وسلم۔ تمام گناہ معاف ہونے والا درود پاک۔ اللہم صلی علی سیدنا و مولانا محمد وعلی آلہ وسلم۔ اس کو پڑھنے سے رحمت کے 70 دروازے کھل جاتے ہیں۔ آئیے پڑھ لیتے ہیں۔ صلی اللہ علی